बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम बाखबर सुबह। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। एक बार फिर आपकी सुबह को बाखबर बनाने के लिए आपके सामने हाजिर है। नाज़रीन, एक मसला जो हमने अपने प्रोग्राम में उठाया और अभी पिछले दिनों ही उठाया, वो था खाद की सब्सिडी खत्म करने का, जिसकी वजह से ज़राअत डायरेक्टली अफेक्ट होनी थी, चीजें महंगी हो जानी थी। खाद महंगे होने की वजह से आम अशिया खुरनोश भी महंगी हो जानी थी और आम सारिफ पर इसका डायरेक्ट बोझ आना था। किसान ने तो वैसे ही पिसना था, लेकिन आम सारिफ यानी मैंने और आपने भी इस हवाले से सफर करना था। हमारे शो में ये मसला उठाया गया। अच्छी बात यह है कि आला ऐवानों तक ये इस बात की, इस खबर की गूंज गई और वो सब्सिडी वापस दे दी गई है। तो दिस इज अ सक्सेस जो कि हम आपसे शेयर करना चाह रहे थे। लेकिन वापस अपने प्रोग्राम की तरफ चलेंगे। प्रोग्राम का पहला टॉपिक होगा, बात करेंगे हम वफाक और सिंध के हवाले से, जिसमें अक्सर औकात तनाव नजर आता है। अक्सर औकात ऐसा नजर आता है कि कराची ऑपरेशन के हवाले से कहीं ना कहीं वफाक में और सिंध में ऐसा गैप मौजूद है जिसको ब्रिज करना नामुमकिन सा होता जा रहा है। अब एक बार फिर ऐसा ही गैप नजर आ रहा है। इस हवाले से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं तारुफ करवाऊंगी। मेरे साथ मौजूद हैं खावर घुमन साहब। खावर साहब शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। सोहेल भट्टी साहब भी हमारे साथ मौजूद है। सोहेल साहब शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। खावर साहब, स्टार्टिंग फ्रॉम यू, वफाक सिंध, क्या है ये सौतेली बीवियों वाली हरकतें हो रही होती हैं कि जी वफाक कुछ कह रही है, सिंध कुछ कह रहा है और एट द एंड किसी एक पॉइंट पर आकर बात नहीं करते, क्यों? अब क्या मसला? अनीका, ये वैसे तो लड़ते झगड़ते रहते हैं, इनकी प्यार मोहब्बत जारी और सारी रहता है, लेकिन अब जो तनाव की वजह बनी है वो नेशनल एक्शन प्लान पे जो काम हो रहा था, अच्छा काम हुआ था, वो ऐसे लग रहा है जिससे रिवर्स होने जा रहा है। ये पिछले दिनों सिंध गवर्नमेंट ने लेटर लिखा है फेडरल गवर्नमेंट को और उन्होंने इंटीरियर मिनिस्टर को ये कहा है कि जी पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में कुल 94 के करीब मदारस हैं, उनके खिलाफ एक्शन लें। उस पे जब लेटर पहुंचा चौधरी निसार साहब के पास, वो उन्होंने लेटर को देखा और उन्होंने एक वापस लेटर लिखा सिंध गवर्नमेंट को। उन्होंने कहा जी ये आपका जो दायरा कार ही नहीं है, आपके तो अंडर आता ही नहीं है, आप कैसे कह सकते हैं हमें, वो हमारा काम है इसको देखना। तो आप अपने जो है ना अपने सूबे पे नजर रखें, बजाय इसके कि वो सिंध ने कुछ सवाल उठाए तो उनको जवाब देते हैं। इंटीरियर मिनिस्टर ने वापस उनको सवाल कर दिए, हमें ये बताएं कि हैदराबाद और सक्खर के अंदर जो कालादम तंजीमों के दफ्तर हैं और वहाँ पे जो मदारस हैं उनके बारे में हमें रिपोर्ट दें। तो ये लड़ाई जारी और सारी, और इसका बैकग्राउंड असल में ये है कि रिसेंट क्वेटा कमीशन रिपोर्ट आई, उसके ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने मांग लिया है रेजिग्नेशन चौधरी निसार का। जब रेजिग्नेशन मान लिया तो वो जो सारे का जो ट्रस्ट डेफिसिट जो पहले भी था वो अब बढ़ गया है। अब चौधरी निसार नैब के कप्तान है, फोकल मिनिस्ट्री को वो हेड कर रहे हैं, नेशनल एक्शन प्लान को आगे लेके जाने की जो बेसिक जिम्मेदारी है वो चौधरी निसार पे है। चौधरी निसार साहब के साथ अब सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, जो सिंध के वहाँ पे आला ओहदेदारान है वो उनसे बात करने के लिए तैयार नहीं है। तो इसका जो डायरेक्ट इम्पैक्ट आने जा रहा है वो नेशनल एक्शन प्लान में, और जो काबिल तशवीश बात यह है, और नेशनल एक्शन प्लान मेरी इत्तला के मुताबिक एक मुर्दा घोड़ा साबित होने जा रहा है। उसकी दो वजूहात, एक तो हम इलेक्शन ईयर में जाने जा रहे हैं, और जब जा रहे हैं तो इलेक्शन ईयर के अंदर ये जो सारा बेसिक फोकस जो होता है पॉलिटिकल पार्टीज का वो इलेक्शन की तरफ चला जाता है। और ये जो अच्छा काम हुआ था पिछले 4 साल, अब आपने देखा होगा, आपको किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में नेशनल एक्शन प्लान का जिक्र नहीं होगा, कि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस होगी उसके पे आपको नैब का जिक्र नहीं आएगा। इसके अलावा भी जो एक सुबह दोपहर शाम एक गर्दान होती थी नेशनल एक्शन प्लान की, जो हमारी सक्सेस स्टोरी, हमने बहुत अच्छा काम किया है, आप अगर आपकी नज़र से गुजरा तो मुझे ज़रूर बताइए कि ऐसा नहीं हो रहा। तो ये मेरे ख्याल में एक बहुत गलत एक जो है एक रवायत डालने जा रहे हैं कि आप जो अच्छा काम किया है उसको बजाय आगे लेके जाने की उसको पीछे लेके जाने जा रहे हैं। 2014 में एपीएस का सानहा हुआ, उसके बाद वांगे दोहल कहा गया जी हम लोग तो सारी चीजों को सही कर देंगे, नेशनल एक्शन प्लान बन गया, 20 नुक्ते हैं, इन नुकात के ऊपर काम होगा तो पाकिस्तान का तो आवाई बदल जाएगा और तमाम चीजें सीधी हो जाएंगी। नेक्टा की वेबसाइट के ऊपर 20 नुकात आपने सिर्फ और सिर्फ जमा करने के लिए, खाली लिखने के लिए बनाए। वो निका जो मुझे लेटेस्ट रिपोर्ट मिली है, वो प्रोड्यूसर साहब अगर टेलीविजन पे दिखा सकते हैं, उसके मुताबिक उसमें जो सारे के सारे 20 पॉइंट्स की वो प्रोग्रेस रिपोर्ट भी दिखाई गई है कि कहाँ उसमें पंजाब में सिर्फ 2 मदारस को वो बंद किया गया है। सिंध में उसकी प्रोग्रेस रिपोर्ट अच्छी है, लेकिन क्वेश्चन वहीं का आ जाता है कि नेशनल एक्शन प्लान एक कौमी जिम्मेदारी थी, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स की और फेडरल गवर्नमेंट की, इस पे सियासत नहीं होनी चाहिए। लेकिन ये जो अब ये रीसेंट डेवलपमेंट हो रही है जिसमें कि इंटीरियर मिनिस्टर साहब और सिंध के चीफ मिनिस्टर आपस में लड़ झगड़ रहे हैं, इशू क्या है कि मदारस को कंट्रोल करना है, वहाँ पे जो कल अदम तंजीमें हैं, उनके दफातर हैं, उनके जो ऑपरेटिव्स हैं, उनके ऊपर चेक करना है। वो फेडरल गवर्नमेंट को कह रहे हैं आप करें, वो कह रहे हैं कि आपका जो दायरा कार नहीं है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट करे आपके अंदर जो सिंध के अंदर जो ये सारे एलिमेंट्स हैं उन पे आप चेक करें और हमें रिपोर्ट बैक करें। अगेन
वो जो एक ड्यूअलिटी ऑफ क्या कहते हैं कि चार्ज जो लग रहा था ना, वो अब देखने को नजर आ रहा है कि जी फेडरल गवर्नमेंट अपना अब वो अपनी रवश पे चलेगी, प्रोविंशियल गवर्नमेंट अपनी चलेगी। नेशनल एक्शन प्लान का जो बुनियादी मकसद था मुल्क के अंदर देर पा क़याम अमन के लिए समाजी ढांचे को तब्दील करना, अगर हम देखा जाए जो 20 नुकात उसमें देखा जाए तो तकरीबन 70 से 75% पर अमल ही नहीं हुआ। अगेन हम अपने सियासत के लिए हमने उसको अपनी सियासत की भेंट चढ़ा रहे हैं। दूसरी जानिब गुमान साहब ये जानना चाहूंगा कि पहले फोकल पर्सन बनाया गया था नैब का चौधरी निसार अली खान साहब को, लेकिन बाद में कहा गया कि जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं जनरल नासिर जंजुआ साहब वो फोकल पर्सन होंगे। तो क्या ये डुप्लिसिटी नहीं है और क्यों ऐसी तब्दीली करना पड़ी इनको? और नासिर जंजुआ साहब के पास अथॉरिटी की भी बातें की जा रही थी, कितनी अथॉरिटी वो कर क्या सकते हैं? ये सुहेल भट्टी ने बहुत ही अहम नुक्ता उठाया है। अब हुआ ये था कि जब पहले आपने कहा कि चौधरी निसार साहब यहाँ वो ही इज कैप्टन ऑफ द शिप, वो इसको लीड करेंगे। उसके बाद जनरल जंजुआ साहब भी आगे। अब जनरल जंजुआ साहब पिछले दिनों उन्होंने एक ब्रीफिंग भी दी थी सारे सीनियर एनालिस्ट को, न्यूज़मैन को, कि हम इसको आगे लेके जा रहे हैं। चौधरी निसार साहब इससे नाला हैं और मेरी बड़ी मोतबर जराए से बात हुई है, वो बड़े सख्त नाराज हैं इस बात से। उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब को भी अपना ये तशवीश भी पहुंचाई है कि आपने मुझे चार्ज दिया था, मुझे ये काम संभालने देते, आप आपने एक नया ऑफिस बना दिया। अब उसके साथ साथ हो क्या रहा है, अब जो एक नेक्टा को भी आपने वो कह रहे थे तो उसको भी हमने ऑपरेशनलाइज करना था, ना नेक्टा चली, ना आपका अब जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर साहब हैं वो भी अब भाग दौड़ रहे हैं आगे पीछे, ब्रीफिंग्स कर रहे हैं, अब उनके पास भी कोई अथॉरिटी नहीं है। अब जो निसार के साथ जो एक लेवल ऑफ ट्रस्ट होना चाहिए था विद इन द प्रोविंसेस, वो जो थोड़ा बहुत डेवलप उन्होंने किया था, अब वो भी खत्म होने जा रहा है। अब इस मुल्क की अल्लाह खैर करें, जो मैं अक्सर कहता हूं। ये बता दें कि एपीएस सानेह के बाद ये बना, मैंने पहले भी ये कहा कि जी एपीएस सानेह के बाद उन बच्चों के वालिदैन को क्या जवाब देंगे? वो आज भी सरापा एहतजाज है कि दहशतगर्दी खत्म नहीं हुई, जड़ से खत्म नहीं हुई। ठीक है, बहुत 70 से 75% बता रहे हैं, कई लोग कहते हैं 80% दहशतगर्दी खत्म हो गई, लेकिन नेशनल एक्शन प्लान पे इन ट्रू सेंस आपने फिजिकली खत्म कर दी, माइंडसेट तो वहीं का वहीं है ना, उसको कैसे खत्म करेंगे? अनिका एग्जैक्टली ऐसा है। अगर हम देखें कि एपीएस स्कूल के जो बच्चे थे, जो उनके वालिदैन थे, वो अभी भी अदालतों में धक्के खा रहे हैं। वो ना सिर्फ अपने बच्चों का इंसाफ मांग रहे हैं, बल्कि इस मुल्क के अंदर जो इस दहशतगर्दी के लहर ने खैबर पख्तूनख्वा से लेकर कराची तक लोगों को मुतासिर किया, उन वालिदैन का ये मुतालबा था कि आप लोग सख्त एक्शन करें ऐसे अनासिर के खिलाफ, ऐसी सोच के खिलाफ जिसकी वजह से बच्चे मासूम बच्चे मारे गए और आए रोज कीमती जानों को ज़िया हो रहा है। लेकिन हमने देखा वही बात की, कुछ पॉइंट्स के ऊपर एपीएस की हद तक और कुछ और जगहों पे सिंध के हवाले तक बड़ा इफेक्टिवली कुछ रोज तक अमल हुआ, लेकिन उसके बाद वो मामला डंप हो गया। वो वालिदैन आज भी अदालतों में सरापा एहतजाज है, मुतालबा कर रहे हैं इसके ऊपर अमल करें, लेकिन इसके ऊपर इन लेटर एंड स्पिरिट अब अमल होता दिखाई नहीं देता। नई गवर्नमेंट आएगी, इलेक्शन से पहले तो वैसे कोई चांस नहीं रहा। खुसूसन जो सिंध और खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के अंदर जिन रिफॉर्म्स की अशद जरूरत थी, समाजी ढांचे को और सोच को बदलने की, मुदस्सरों में इस्लाहात की, ताकि मुल्क के अंदर देर पर अमन रहे और शिद्दत पसंदी दोबारा ना उभर सके, वो दोबारा डामाडोल हो गई है। एक क्विक कमेंट करना चाहूंगा कि चौधरी निसार ने जो लेटर लिखा है चीफ मिनिस्टर सिंध को, उसमें उन्होंने ये अंडरलाइन किया है कि इस नैब को आप सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल ना करें, खुदारा इसको नेशनल एक काज ही रहने दें और इसको सियासत से थोड़ा सा हटा के। चलिए, ये तो अपोजिशन को फरमा रहे हैं चौधरी निसार साहब, उनके अपने एलाइज जो हैं वो भी सियासत के लिए इस्तेमाल करते हैं। नेशनल एक्शन प्लान के बारे में कभी मदरसों के रजिस्ट्रेशन के बारे में सवालात उठाते रहे, अपने ही इत्तेहादी कभी इस बात पर सवालात उठते रहे कि करप्शन वाला जो नुक्ता है उसको फॉलो किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। यानी टाइम टू टाइम कुछ ना कुछ कंट्रोवर्सीज डेवलप की जाती रही। 20 नुकात हैं, खुदारा इकट्ठे हो जाइए और इनकी तरफ आइए। लेकिन कैसे इकट्ठे होंगे जबकि वुज़रा का ध्यान नेशनल एक्शन प्लान की तरफ कम, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की तरफ कम और अपने चहीतों को नवाजने की तरफ ज्यादा है। एक ऐसे वजीर जिनके बारे में जनरली उनको बड़ा मोतबर कहा जाता है, उनकी कहानी आ गई है एहसन इकबाल साहब की। इस पे नहीं क्या वो कह रहे हैं कि बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुभान अल्लाह। अब हुआ क्या है कि नारोवाल के अंदर अभी रिसेंटली जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के चेयरमैन का इलेक्शन हुआ, वहाँ पे प्लानिंग कमीशन के हमारे जो मिनिस्टर हैं एहसन इकबाल साहब, उनके बेटे हैं अहमद इकबाल, उनका इलेक्शन हुआ है। उसके पीछे स्टोरी बड़ी दिलचस्प है। दानियाल अजीज आपको पता है आजकल वो बिल्कुल फ्रंट लाइन, वो बिल्कुल एज ए फ्रंट बैट्समैन खेल रहे हैं गवर्नमेंट के, और इस पे स्पेशली जो पनामा का इशू, सबसे आगे लोग होते हैं उनमें से पनामा के इशू के ऊपर वो बिल्कुल सबसे ज्यादा वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं और इमरान खान को हेड ऑन ले रहे हैं और देखे ताबड़तोड़ हमले कर रहे होते हैं। हुआ ये कि वहां पे वो अपने किसी बंदे को डिस्ट्रिक्ट, क्योंकि वो भी उसी डिस्ट्रिक्ट नारोवाल से बिलोंग करते हैं, वो अपने किसी बंदे को डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन लगवाना चाहते थे। और चूंकि ये भी एहसन इकबाल साहब भी उसी डिस्ट्रिक्ट से हैं तो इनको भी अपना उस पर नजर थी, तो इनके बेटे अभी बाहर से पढ़ के आए हैं अहमद इकबाल साहब,
تو انہوں نے ایک اس پہ ایک سیٹ جو ایک ریزرو سیٹ ہے اس پہ ان کا الیکشن کروایا تھا, وہ بھی اس دوڑ میں تھے. جب یہ لڑائی صاحب جب آگے بڑھی تو دانیال عزیز کو مریم نواز شریف صاحبہ سپورٹ کر رہی تھیں, وہ ان کے کینڈیڈیٹ کو, لیکن جب احسن اقبال صاحب کو پتہ چلا کہ اب میرے جو ہے نا میرے ہاتھ سے گیم نکل رہی ہے, تو وہ الیکشن سے 1-2 دن پہلے پرائم منسٹر صاحب کے پاس پہنچ گئے. وہاں پہ جا کے انہوں نے دہائی یہ دی کہ جناب میں آپ کے ساتھ 90 سے ساتھ کھڑا ہوں. دانیال عزیز تو آپ کو پتا ہے وہ تو چلے گئے تھے جنم شرف کے ساتھ, ان کے ساتھ انہوں نے کام کیا, چلیں آپ واپس آ گئے ہیں آپ کے پاس, اچھی بات ہے, لیکن میری آپ کے ساتھ جو وابستگی, وہ ہمدردگی اور میری جو لائلٹی آپ کے ساتھ زیادہ رہی ہے, تو مہربانی فرما کے اگر آپ نے میرے بیٹے کو وہاں پہ نہیں بنایا تو میری اپنے ضلع کے اندر اپنے لوگوں میں بہت زیادہ سبکی ہوگی. سنا ہے کوئی کافی روئے تھے اور پرائم منسٹر صاحب کو ترس آ گیا, انہوں نے کہا چلیں ٹھیک ہے, اور ایونچولی پھر یہی ڈیسیژن ہوا کہ احسن اقبال صاحب کے بیٹے کو وہ بنا دیا جب وہ وہاں پہ وہ چیئرمین بن گیا. اور یہ کیا کہتے ہیں کہ موروثی سیاست کی ایک زندہ جاوید مثال یہ آپ کے سامنے ہے. اور ناظرین کو یہ بھی بتا دیں کہ 1985 کی اسمبلی میں احسن اقبال صاحب کی جو والدہ ہے آپا نثار فاطمہ, وہ بڑی چیف پولیٹیکل ورکر تھی, وہ ریزرو سیٹ پہ MNA رہی ہیں. تو یہ احسن اقبال صاحب کی اب ایک تیسری جنریشن جو ہے وہ بھی سیاست میں انٹر تو ہو گئے. لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ موروثی سیاست کی بات کریں تو ہم نے پہلے ہی PMLN کے بارے میں سنا ہوا ہے کہ ایک تو اپنے ہی بچوں کو بہت نوازا جاتا ہے, اپنے ہی بچوں کو پریپیئر کیا جاتا ہے کہ وہ سیاست کے اندر آئیں, لیکن ساتھ ہی اپنے رفقا کو, وہ لوگ جو قریب رہے, وہ لوگ جنہوں نے سرو کیا, ان کو ہمیشہ گیونگ کی پالیسی اپنائی جاتی ہے. کیا عوام نے سرو نہیں کیا اس جماعت کو یا اس حکومت کو؟ کیا ہم نے ووٹ نہیں دیا؟ کیا لوگوں نے ووٹ نہیں دیا؟ یعنی کہ یہ بدقسمتی سے ہمارا جو سسٹم ہے اس کے اندر ایک بڑا ڈرا بیک ہے. اصل جو لیڈرز ہوتے ہیں کسی بھی جماعت کے اندر, وہ پیپلز پارٹی ہو, مسلم لیگ نون ہو, عوامی نیشنل پارٹی کوئی بھی ہو, جو لیڈرز ہوتے ہیں وہ پریسیڈنٹ سیٹ کرتے ہیں. جب ہم یہ جو نیچے لوگ ہیں, اب احسن اقبال صاحب ایک بڑے ایک اعلیٰ سوچ کے حامل, بڑے ایجوکیٹڈ, انٹلیکچوئل کنسیڈر کیے جاتے ہیں, امریکہ ریٹرن, لیکن جب وہ جس پارٹی کے اندر رہتے ہوئے وہ سیاست کر رہے ہیں, جو ان کے لیڈرز ہیں, جب وہ ان کو دیکھتے ہیں تو الٹیمیٹلی آپ کی سوچ کے اوپر وہ اثر ہوتا ہے. جب آپ کے لیڈرز موروثی سیاست سے باہر نکلنے کو تیار نہیں ہے, وہ نسل در نسل اپنے جو اقتدار ہے اپنی اولادوں کو منتقل کرنا چاہتا ہے, جیسا گزشتہ گھمان صاحب نے اچھی سٹوری کی کہ آنے والے الیکشنز کے لیے مریم نواز صاحبہ کو کس طریقے سے پریپیئر کیا جا رہا ہے, ڈیسائیڈ ہو گیا پاکستان کی امید پیش کیے جانا. ویسے یہ کام تقریباً اس ٹائم کے شروع سے ہی ہو گیا, اس حکومت کے سٹارٹ سے ہی ہو گیا مریم نواز, لیکن اب جو ہے نا ان کو فارورڈ, تو یہ ریفلیکشن آتی ہے آپ کے نیچے آپ کے باقی جو آپ کے ساتھی ہوتے ہیں, پھر وہ بھی چاہتے ہیں جب دیکھتے ہیں کہ خاندانی سلسلہ چل رہا ہے تو ہم بھی اپنے اس خاندانی سسٹم کو انٹیکٹ کریں. یہ صرف یہاں پہ نہیں, ہر جماعت کے اندر یہ ایک المیہ ہے. ساؤتھ پنجاب کی ہم بات کرتے ہیں, وہاں پہ بالکل گھمان صاحب یہی ٹرینڈ ہے. مخدوم احمد محمود صاحب سے, سابق گورنر رہے ہیں رحیم خان سے, وہ ان کی خاندان, اب جب وہ خود نکلے نیشنل اسمبلی سے باہر تو پیچھے ان کا بیٹا اب وہ بھی نیشنل اسمبلی میں ہے. اس طرح ہم مظفر گڑھ سے, لیا سے, کوٹ اردو سے بات کریں تو خاندان سے خاندان کو چلتا ہے. کوئی باہر کسی ایک عوامی نمائندے کو, کسی ایک غریب کے بچے کو اگر وہ کمپیٹنٹ ہے, وہ لیڈ کر سکتا ہے, کوئی اس کو آگے نہیں آنے دے گا. اس سے سب سے بڑی اگزامپل یہ ہے کہ جب ہم ایک ماضی کے دیکھ سکتے ہیں, جب نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب اور بے نظیر بھٹو صاحب, یہ پاکستان کے یہ بڑے لیڈر تھے, جب یہ بیرون ملک تھے, ایگزائل میں تھے, 8 سے 10 سال کا عرصہ تھا, لیکن اس دوران کوئی بھی لیڈر نیچے سے پنپ کر آگے نہیں آ سکا. الٹیمیٹلی دوبارہ واپس آئے, وہی لیڈ کر رہے ہیں. اور اب دیکھیں ایک بڑا المیہ ہے بدقسمتی سے ہماری سیاست کا. ہوا یہ کہ وہ PMLQ کے جو لوگ تھے, اس میں ماروی میمن صاحبہ ہیں, دانیال عزیز صاحب ہیں, زاہد حامد صاحب ہیں, وہ بھی ناروال سے ہیں. وہ جو PMLQ کے اس ٹائم زمانے میں تھے اب ان کے ساتھ ہیں. ابھی جو مخدوم علی خان صاحب جو اٹارنی جنرل مشرف کے زمانے تھے, جو اب پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کا کیس لڑنے پر وکیل ہیں, یہ جنرل مشرف صاحب کے ساتھ بڑے قریب تھے. تو کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کہ جو ہماری اشرافی ہے نا اوپر بیٹھے ہوئے, وہ بالکل ایک ڈیفرنٹ دنیا میں کام کر رہی ہوتی ہے. ان کی سوچ, ان کے جو اخلاقیات, ان کی ساری اقدار بالکل ڈیفرنٹ قسم کی. اس سے فرسٹریشن نہیں پھیلتی ہے ایک عام آدمی کے اندر جو یہ سوچتا ہے کہ میں جب پڑھوں گا تو کچھ بن کر پاکستان کے لیے کچھ چینج لے کر آؤں گا, جب وہ سیاست کے اندر, اور کہا یہ جاتا ہے کہ پڑھے لکھے لوگ سیاست میں آئیں تاکہ سیاست کا طریقہ کار تبدیل ہو. باہر کے ممالک میں فرسٹریشن نہیں پھیلتی. جس ایشو کی طرف آپ اشارہ کر رہی ہیں یہ بہت اہم ہے. ہوتا کیا ہے, نواز شریف صاحب اکثر کہتے ہیں نا کہ جب 99 میں میں جب اس ملک سے نکالا گیا تو تبھی بڑے لوگ اس سے پہلے کہتے تھے کہ نواز شریف قدم بڑھاؤ, تو میں قدم بڑھایا تو میرے پیچھے کوئی نظر ہی کو نہیں آیا. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب آپ پاور میں ہوتے ہیں, آپ کا جو ہارڈ کور ورکر ہوتا ہے, جس نے آپ کے لیے ماریں کھائی ہیں, جو آپ کے ساتھ جنرلی محبت کرتا ہے, آن گراؤنڈ کام کرتا ہے,
جب یہ ریسورسز بانٹنے کی بات آتی ہے, جب آپ نے یہ عہدے بانٹنے ہوتے ہیں, تو پھر کبھی احسن اقبال کا بیٹا آ جاتا ہے, پھر دانیال عزیز آ جاتا ہے, پھر ماروی میمن آ جاتی ہے, پھر آپ کو پتہ نا کوئی آپ کے جو پرانے ساتھی ہیں ان کو آپ جو چھوڑ دیتے ہیں. وہ کیا ہوا تھا, جاوید ہاشمی صاحب کیوں بدزن ہوئے تھے؟ وہ جب گئے, یہ باہر گئے, اب اس کے بعد انہوں نے جنرل مشرف کو بڑا بریوری کے ساتھ, بہادری کے ساتھ فیس کیا, ماریں کھائیں, جیل 5 سال رہے. جب واپس آئے تو ان کو سائیڈ لائن کر دیا, اس لیے وہ پی ٹی آئی میں چلے گئے. ان کا پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ان کے معاملات بیچاروں کے وہ اچھے نہیں چلے. اگین وہ ڈفرینٹ ایشو ہے. جو آپ کے ساتھ لائل ہیں, مارے کھاتے ہیں, تو یہ ان کا رائٹ ہوتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ کے جو چہیتے ہیں آپ انہی کے بچے انہی کے بچے. میں نے بھی تو یہی کہا ہے کہ میں 90 کی دہائی سے آپ کے ساتھ ہوں, مارے میں نے بھی کھائی ہیں, تو جی ان کو صلہ دے دیا گیا. ٹھیک ہے, چلیے آپ کس کس کو صلہ دیا جائے گا یہ تو دیکھیں گے, لیکن صلہ ملنا چاہیے پاکستان کی عوام کو ان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوتا جا رہا ہے, اور سمجھ نہیں آتی کہ پاکستان کی عوام کے مفادات دیکھے جائیں گے یا صرف اور صرف اپنے مفادات. ایسے میں شوگر مل زیادہ ضروری ہیں یا پھر کپاس زیادہ ضروری ہے؟ حکومت کے لیے ترجیح آخر کیا ہے؟ یاد رہے وزیر اعظم صاحب کے پاس خود وزارت ٹیکسٹائل اینڈ انڈسٹری ہے. اب وزیر اعظم نواز شریف صاحب کیا اپنی وزارت کی زیادہ خیال کریں گے بھٹی صاحب, یا پھر عوام کا خیال کریں گے؟ کیا زیادہ ضروری ہے ویسے, شوگر ملز یا پھر کپاس؟ بہت امپورٹنٹ آپ کا سوال آپ نے فریز کیا ہے. وزارت ٹیکسٹائل انڈسٹری جس کے وزیر انچارج وزیر اعظم نواز شریف ہیں, لیکن اس وزارت کے بیوروکریسی نے, ان کے کچھ ایکسپرٹس نے جو ان کے ریلیونٹ ڈپارٹمنٹ کے ہیں, انہوں نے کچھ ایسی سفارشات تیار کی ہیں جو اس وزارت کے وزیر انچارج تک جب پہنچیں گی تو شاید انہیں بہت ناگوار گزرے گا. اس کی وجہ یہ ہے, وزارت ٹیکسٹائل نے پاکستان کے اندر جو کپاس کی پیداوار کے حالات ہیں اس کو سامنے نظر رکھتے ہوئے اور کپاس کی اہمیت کو سامنے نظر رکھتے ہوئے سفارشات حکومت کو ارسال کی ہیں کہ جنوبی پنجاب اور خیبر پختونخوا کا کچھ علاقہ جو ڈیرہ اسماعیل خان ہے, یہاں پر کپاس کی پیداوار کا یہ علاقہ کاٹن زون ہے یہ, لیکن یہاں پر شوگر ملز کی تعمیر بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے. جو فگر سامنے آئے ہیں 1996 تک پورے ملک کے اندر شوگر ملز تھی, جس کے اندر زیادہ تر ایریا پنجاب اور خیبر پختونخوا ہے, کہ یہاں پر محمد صاحب صرف 56 شوگر ملز تھی 1996 تک. 2016 میں شوگر مل کی تعداد بڑھ کر 84 ہو چکی ہے. وجہ کیا ہے کہ شوگر ملز مالکان وہاں پہ ایک ڈفرنٹ انسینٹیوز آفر کر رہے ہیں, اور کسان یہ دیکھتا ہے کہ اسے چلیں کچھ اچھا پیسہ مل رہا ہے. کاٹن کے اندر حکومت کی چونکہ اس کے اوپر توجہ نہیں ہے تو وہ اس کی طرف راغب ہوتا ہے, لیکن الٹیمیٹلی ملکی معیشت کو بڑا اس کا نقصان ہو رہا ہے, کیونکہ ٹیکسٹائل کی مصنوعات کا سارا انحصار ہے کاٹن کے اوپر. ویلیو ایڈیشن ہوتی ہے, کپاس کا اگنا, کپاس کی پیداوار میں اضافہ ہونا ملک کی معیشت کے لیے بہت ناگزیر ہے. ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ کے لیے سبسڈی کی بات ہوئی, اور پچھلے دن ہم نے سٹوری بھی کی تھی, جو بیلز ہیں کاٹن بیلز, وہ بہت زیادہ ان کی جو تعداد پچھلے زمانے میں بہت بہتر تھی, اب وہ ہر سال گزرنے کے ساتھ حکومت کے توجہ سے کسان کو اس کا بینیفٹ نہیں مل پاتا, جس کی وجہ سے شوگر کی طرف, شوگر کی پیداوار کی, شوگر کین کی پیداوار کی طرف لوگ بڑھتے ہیں, اور پانی بھی وہ بہت لیتا ہے, پانی بہت لیتا ہے, وہ اس کا بھی ضیاع ہے, جس کی وجہ سے ایک بڑی اچھی اسٹڈی بتائی گئی ہے کہ آپ اس کو روکیں. خدارہ صوبوں کو کہا گیا ہے, چونکہ یہ اس سفارشات جس وقت یہ سامنے آئی ہے اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے. وہ میں یہ بتاؤں, شریف خاندان پنجاب کے اندر اپنی ایگزسٹنگ شوگر ملز کو توسیع کے نام کے اوپر, ایکسٹینشن کے نام کے, ریلوکیٹ کرنے کے نام کے اوپر نئی 5 شوگر ملز تعمیر کر رہا ہے, اور چونکہ پابندی ہے نئی شوگر ملز لگانے کے اوپر. لیکن آپ نے کہا جی کہ ان کی مشینری پرانی ہو گئی ہے, ہم ایک نئی جگہ پہ لے جانا چاہتے ہیں تاکہ وہاں پہ گنے کی پیداوار زیادہ ہے. لیکن جو ہمارے ذرائع نے بتایا, رحیم یار خان کے اندر ایک شوگر ملز کی تعمیر شروع ہو چکی ہے شریف فیملی کی, وہاں پر ساری نئی مشینری لگا کے ایک نئی شوگر مل تعمیر کی جا رہی ہے. جہانگیر ترین نے اور کچھ اور لوگوں نے اس کو چیلنج کیا. لاہور ہائی کورٹ نے شریف خاندان کے خلاف فیصلہ دیتے ہوئے انہیں منع کر دیا کہ شوگر ملز کی تعمیر مت کریں, ان کو روک دیں, چونکہ یہ ڈیزاسٹر ہوگا. لیکن اب وہ پلان کر رہے ہیں کہ اس کو دوبارہ چیلنج کیا جائے سپریم کورٹ یا کسی لیول کے اوپر. لیکن وزارت ٹیکسٹائل کی جانب سے اب یہ کوشش کی گئی ہے فیڈرل لیول کے اوپر کہ وفاقی حکومت نہ صرف پنجاب بلکہ خیبر پختونخوا اور سندھ کو روکے کہ موجودہ شوگر ملز کی پیداواری صلاحیت میں بھی اضافہ نہ کیا جائے اور نئی شوگر مل بالکل نہ کی جائے. اس کے ساتھ ایک اور بڑا کھیل کھیلا جا رہا ہے, میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. جو حکومت شوگر ملز کی ادھر کی, شریف خاندان خود بھی شوگر ملز کی تعداد میں اضافہ کرنا چاہ رہے ہیں, اور بھی منافع بہت زیادہ ہے. گزشتہ 5 سے 6 سال کے دوران شوگر ملز کو مالکان کو ایکسپورٹ کے لیے, شوگر ایکسپورٹ کرنے کے لیے حکومت 10 ارب روپے کی سبسڈی دے چکی ہے. یہ شوگر مل مالکان کو دے رہے ہیں یا اپنی وجہ سے دے رہے ہیں؟ آف کورس میں ریئل میجر بینیفیشری ہیں یہ لوگ, خود اپنی شوگر ملز ہیں, باقی بھی اس کا بینیفٹ لیتے ہیں. لیکن جو کپاس کو کیوں ڈسکریج کیا جا رہا ہے, یہ سن لیجئے, پاکستان کے اندر کتنے بڑے مقدار میں کپاس اگتی ہے, فرٹائل ایریا, لیکن
ادھر سے شوگر انڈسٹری کو پروموٹ کیا جا رہا ہے اور بہارا سے کچھ عرصہ قبل حکومت نے را کاٹن کی امپورٹ شروع کر دی. بالکل. جب یہ کاٹن کی راج ٹیکس کے اوپر پلان یہ ہے کہ اس ایریا کو آپ گنے کی پیداوار بڑھائیں اور جو را کاٹن ہے وہ آپ انڈیا سے امپورٹ کریں. یہ بڑا رسکی ہو سکتا ہے. اس کی ریسنٹلی جب مقبوضہ کشمیر اور لائن آف کنٹرول کے اوپر ٹینشن میں اضافہ ہوا, جو امپورٹ ہو رہی تھی را کاٹن بھارت سے, وہ فوری طور پر اس پہ پابندی عائد کر دی گئی. لیکن آپ سن کر حیران ہو گئے, اس پابندی کو صرف 3 دن بعد حکومت کو ختم کرنا پڑا. مجبوری بن گئی. جب آپ نے اپنی ریکوائرمنٹ بنا لی. ہم انحصار کرنا چاہتے ہیں کپاس کے حوالے سے بھارت کے اوپر, یہاں پر گنے کی پیداوار کو بڑھانا چاہتے ہیں. یہ اسٹریٹجیکلی بھی بہت رسکی ہو سکتا ہے. جس طرح ہمارے حالات ہیں اور پاکستان کو جو ویلیو ایڈیشن ہوتی ہے ٹیکسٹائل کی, اور ہماری ٹیکسٹائل کی انڈسٹری کا را مٹیریل کپاس ہے, اس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے اور مزید شوگر ملز کی تعمیر کا سلسلہ نہیں آگے بڑھنا چاہیے. اچھا خامر صاحب, ایک تو ہم ایسا پلان کر رہے ہیں جو کہ بڑا رسکی ہے, خطے کی سچویشن کا کوئی پتہ نہیں ہوتا, ہم لوگوں کو بھارت و پاکستان کے تعلقات کا پتہ نہیں ہوتا. دوسرا یہ ایک ایسی انڈسٹری جو کہ پاکستان کی پہلے ہی پھل پھول رہی ہے, ایکسپورٹ کے اندر ایک اہم کردار ادا کر رہی ہے, ٹیکسٹائل, اس کو آپ خود ڈیمیج اپنے ہاتھوں سے اجاڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہی تو بدقسمتی ہے اس ملک کی. اب ہم نے پچھلے دنوں میں ایک سٹوری کی تھی, ہماری ایگریکلچر اکانومی نیگیٹو میں کیوں جا رہی ہے. اس کی وجہ ہے کہ گورنمنٹ کا دھیان ہی اس طرف نہیں ہے. اب پل بنانے پہ لگے ہوئے ہیں, اب سڑکیں بنانے پہ لگے ہوئے ہیں, ضرور وہ میں اکثر کہتا ہوں اس کی بھی ہمیں ضرورت ہے, لیکن آپ کا جو مین سٹے ہے, جہاں سے آپ کا جو مین سورس آف انکم ہے, جی ڈی پی آپ کا جو مین ریلائی کرتا ہے, وہ آپ کی ایگریکلچر اکانومی پہ کرتا ہے. اور ایگریکلچر اکانومی ٹیکسٹائل ہمارے ملک کا ایک شان ہوا کرتی تھی. ہمارے مانچسٹر آف پاکستان کو فیصل آباد کو کہا جاتا تھا. اب وہاں پہ جا کے ساری دیکھیں لومیں بند پڑی ہیں, ورکرز بے روزگار ہو گئے ہیں. بیک ٹو یور شوگر مل والا ایشو ہے سہیل, اس پہ تو پتہ ہے اس سال پچھلے سال اکتوبر کے اندر جسٹس عائشہ ملک صاحبہ ایک بڑا ایک دبنگ قسم کا فیصلہ دیا تھا. انہوں نے چیف منسٹر پنجاب کو کہا تھا آپ کا مینڈیٹ جو ہے آپ اس کو وائیولیٹ کر رہے ہیں. یہ جو آپ نے بات کی نا, وہ شوگر ملز کو وہ وہاں پہ لے کے ایکسٹینڈ کرنے جا رہے ہیں, وہ فیصلہ آ چکا ہے. اور اس خبر آپ کو دیتا چلوں, اس فیصلے کو بنیاد بنا کے پاکستان تحریک انصاف ایک ریفرنس چیف منسٹر پنجاب کے اگینسٹ کرنے جا رہی ہے پنجاب اسمبلی کے اندر, کیونکہ فیصلہ آ چکا ہے. اس فیصلے میں لکھا گیا ہے, صاف لکھا گیا ہے, تھوڑا سا میں پڑھ دوں. The mandate of an elected government is based on trust and public confidence, جس کو آپ نے وائیولیٹ کیا ہے. تو اس کو بنا کے, اس کو بنیاد بنا کے ریفرنس ہوگا. اور صرف یہ وائیولیٹ نہیں کیا جا رہا ہے. دیکھیں وہاں اس کا ایک انوائرمنٹل امپیکٹ بھی آتا ہے, اگر جتنی شوگر ملز وہاں پہ جائیں گے, اور سارے اس کا بہت زیادہ. اور وہ صرف اس چیز پر نہیں آتا کہ شوگر ملز کی وجہ سے کتنی پولوشن ہوگی, وہ اس چیز پر بھی آتا ہے کہ شوگر کین کی پروڈکشن کے اندر پانی بہت استعمال ہوتا ہے. پانی کا لیول پہلے ہی جو ہے سطح بہت نیچے جا چکی ہے, پینے کا پانی صاف مل نہیں رہا. ایسے میں شوگر کین اور لگانا خطرے سے کم نہیں ہے. یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے. لیکن یہ بات بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر عام عوام کو ہیلتھ فیسلٹیز نہیں دی جائیں گی تو پھر عام عوام کی ہیلتھ صحیح نہ ہونے کی ساری کی ساری ذمہ داری ویسے ہی حکومت پہ ہے, لیکن سارا الزام بھی حکومت پہ. بھی پچھلے دنوں لندن کے اندر ایک ہسپتال کے اندر صرف 4 سے 5 گھنٹے انتظار کرنا پڑا ایک بچے کو, 2 سال کے بچے کو, اور اس کے اوپر سرخیاں بن گئی اخباروں کی. یہاں تو آئے روز یہ ہوتا ہے. کچھ اسی طرح کا حال ایک اسلام آباد کے ہسپتال کا بھی تو ہے. خاص یہ اسلام آباد کا ہاسپٹل ہے واحد جو کینسر ٹریٹمنٹ کرتا ہے, نوری کے نام سے یہ جانا جاتا ہے. اور اس خطے میں اسپیشلی اے جے کے, اسلام آباد, اصلاح سرحد سے جو لوگ یہاں پہ آتے تھے اور ابھی بھی آتے ہیں, یہ ایک بہت اچھی فیسلٹی ہے. اور میں اس لیے بھی ریلیٹ کر سکتا ہوں, انیکا میری بڑی بہن پچھلے 1 سال سے وہ شی از سفرنگ فرام کینسر, ان کی ٹریٹمنٹ اسی ہاسپٹل سے کرائی ہے. ہاسپٹل بہت اچھا ہے. وہاں پہ جو پیشنٹس کی جو ٹریٹمنٹ ان کو وہاں پہ جو ہینڈلنگ ہے وہ بہت اچھی ہے, لیکن وہاں پہ جو مشینری ہے وہ ناکارہ ہو رہی ہے. ایک رپورٹ کے مطابق ان کو جو ریڈیو تھراپی آپ نے آفر کرنی ہے اس کے لیے آپ کے صرف وہاں پہ دو مشینیں اویلیبل ہیں. اس میں سے ایک اکثر خراب رہتی ہے. یہ 1960 کی پرانے ماڈل کی مشینیں ہیں. وہاں پہ ڈاکٹر فہیم ہے جو اس کو ہیڈ کر رہے ہیں. وہ آن دا ریکارڈ انہوں نے کہا ہے کہ چونکہ مشینیں پرانی ہیں, اس سے وہ ہمیشہ اس میں فالٹس ڈیولپ ہوتے رہتے ہیں. اور ان پرانی مشینوں کے ہونے کی وجہ سے ہم روزانہ 100 سے زیادہ جو مریض ہیں ان کو ہم ٹریٹمنٹ جو شوائیں لگتی ہیں, اس کے بعد آپ کیموتھراپی کے بعد شوائیں جو لگتی ہیں وہ ہم اس سے زیادہ نہیں لگا سکتے. 40,000 یہ مریضوں کو یہ ہینڈل کرتا ہے. اور بھی جو قابل تشویش بات وہ یہ ہے کہ پاکستان ون آف دوز کنٹریز ہے وہاں پہ جو کینسر پیشنٹس کی تعداد دن بدن بہت بڑھ رہی ہے. آپ کی ملاوٹ شدہ خوراک, گدلا پانی, اور ایک جو رپورٹ کے مطابق ہر سال 1.5 لاکھ جو مریض ہیں کینسر پیشنٹ ہمارے ملک کے اندر بڑھ رہے ہیں.
اور عمران خان صاحب کوشش کر رہے ہیں, ابھی کراچی میں انہوں نے شروع کیا, پشاور میں وہ ہاسپٹل شروع ہو گیا. تو یہ دیکھیں یہ پبلک سیکٹر کی مین رسپانسبلٹی ہیلتھ ایجوکیشن ہوتی ہے, کون سی رسپانسبلٹی؟ ہم اکثر کہتا ہوں کہ اس طرف جانا چاہیے بجائے اس کے دوسرے سیکٹرز بھی دیکھیں, لیکن ہیلتھ اور ایجوکیشن سب سے ٹاپ پر دیکھیں. جب ہسپتال میں, پاکستان کے ہسپتال میں ہمارے حکمرانوں نے علاج نہیں کرانا تو انہیں کیا اندازہ ہوگا کہ پاکستان کے ہسپتالوں کے اندر کس قسم کے دھکے کھانے پڑ رہے ہیں ایک عام شہری کو, ایک پبلک کے, ایک سٹیزن کو, پاکستان کے سٹیزن کو, جس کا یہ رائٹ ہے کہ اس کی ہیلتھ کا خیال رکھا جائے. یہ میں نہیں کہہ رہی, یہ آئین پاکستان یہ بات کرتا ہے. لیکن کیا کہیے کہ عمران خان صاحب تو یہ کر رہے ہیں لیکن حکومت پاکستان کو شاید اس چیز کا خیال نہیں. چلیے MPMLN یا نواز لیگ خود ہی یہ کام کر دے اگر حکومت کے ذریعے نہیں کر رہے. بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد شو کو کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک. ناظرین, پینما کیس ایک ایسا مسئلہ جس میں تمام کی تمام حکومتی مشینری لگی ہوئی ہے. تمام وزیر اپنا کام چھوڑ چھاڑ کے بیٹھتے ہیں, پریس کانفرنس کرتے ہیں نواز شریف صاحب اور ان کے خاندان کی بچاؤ کے لیے. لیکن ایک خبر ایسی آتی ہے جو کہ BBC سے آتی ہے, گردش کرتی ہے پورے میڈیا میں, اور وہ یہ کہتے ہیں جی خاور صاحب کے 1990 سے اونرشپ تبدیل نہیں ہوئی, اونرشپ وہیں کی وہیں ہے. جو 2006 کی بات کی جا رہی ہے وہ غلط ہے حسن اور حسین نواز صاحب کی طرف سے. پہلے بڑے تضادات آئے ہیں بیانات کے اندر, کیا یہ افیکٹ کرے گی؟ یہ انیکا اس موقع پہ یہ BBC کی رپورٹ کا آنا حکومت کے کیس کو بہت کمزور کر دے گا, مطلب میرے نزدیک. اب دیکھیں وہ جو ساری جو چیزیں آ رہی تھی, ہائی لائٹ ہو رہی تھی, انفارمیشن آ رہی تھی کہ یہ 90 سے ان کی انڈر آکوپیشن ہے, وہ سارے کو دوبارہ کنفرم کر دی گیا ہے. وہ دوبارہ اس کو کہہ رہے ہیں کہ ریفریش کر دیا گیا کہ ہاں وہ جو سارے جو فیکٹس اس سے پہلے ڈیفرنٹ سائٹ سے آ رہے تھے وہ سارے بالکل ٹھیک ہیں. یہ بالکل نیلسن اور نیسکول جو سہیل وہ ان کی جو آفشور کمپنی ہے انہی کی ملکیت ہے, تب سے لے کے ابھی تک ہے. ان کی اونرشپ میں بالکل کوئی چینجز نہیں آئی. اب دیکھنا یہ ہے کہ اب اس رپورٹ پہ گورنمنٹ کا کیا رسپانس ہوتا ہے. آج عمران خان صاحب بڑی زور و شور قسم کی پریس کانفرنس کرنے والے ہیں اس رپورٹ کی, کیونکہ ان کا جو انہوں نے ایک سٹینس لیا وہ ثابت ہو گیا, ایک دفعہ پھر ثابت ہو گیا. BBC نے یاد ہوگا ایک اس سے پہلے ڈاکومنٹری بھی کی تھی جو ڈفرینٹ چینلز پہ دکھائی بھی گئی کہ وہ لندن میں جو فلیٹس ہیں وہ شریف فیملی کے ہیں, وہ کافی عرصے سے ہیں. یہ تو یہ آپ کورٹ کے اندر بھی یہ مان رہے ہیں کہ ہمارے فلیٹس ہیں. وہ جو کورٹ کے اندر آپ جو سٹینڈ لیا جا رہا ہے وہ ٹیکنیکل جسٹس کا, جس طرح کل بھی ذکر کیا تھا, انہوں نے کہا جی ہاں ہیں تو ہوتے رہیں, ہمارے پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کا ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. وہ بچوں کے ہیں, بچوں کو دادا نے لے کے دیے ہیں. یہ دادا اور پوتا کے درمیان ایک ٹرانزیکشن ہوئی ہے, دادا جانے پوتا جانے, اس میں میرے موکل کا کیا لینا دینا. پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کے وکیل نے ججز کے سامنے یہ آرگومنٹ پیش کیا, چونکہ کسی بھی لیول پہ لیگل کنیکشن آپ ثابت نہیں کر سکتے جو لندن کے اندر پراپرٹیز ہیں پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کے ساتھ, لہٰذا آپ ان کو اس کا جو ہے ان پہ یہ الزام نہیں لگا سکتے کہ انہوں نے پیسہ ٹرانسفر کیا تھا. اگر کسی لیول پہ ہوا ہے, اگر کسی لیول پہ اگر فرض کریں غلط بینکنگ چینل بھی استعمال ہوئے ہیں تو اس میں پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. کل بھی جو سارا 2 گھنٹے وہ مخدوم علی خان صاحب پرائم منسٹر صاحب کے وکیل ہیں, انہیں 2 گھنٹے ایک پڑھتے رہے 62F کا وہ جو صادق اور امین کا کہ یہ کتنا یہ اچھا قانون نہیں ہے, اس قانون کو استعمال یہاں پہ نہیں ہوتا. قانون پہ جب اپنے اوپر بات آئی تو قانون کی بات آ گئی. بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ وہ آرگومنٹ کیا بلڈ کرتے, آرگومنٹ یہ بلڈ کر رہے تھے کہ جی ایون اف کسی لیول پہ یہ ثابت ہو بھی جاتا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے سارے حقائق بیان نہیں کیے, جو کہ PTI نے آرگومنٹ یہ لیا ہے کہ انہوں نے جھوٹ بولا ہے نیشنل اسمبلی میں بھی اور عوام کے سامنے بھی, اگر ثابت ہو بھی جاتا ہے تو 62F جو ہے جو صادق و امین کو جو ڈٹرمن کرتا ہے کسی بھی MNA کو, وہ ان پہ اس کا اطلاق نہیں ہوتا, لہٰذا ان کو آپ جو ڈی سیٹ نہیں کر سکتے ہیں, ان کو پرائم منسٹر شپ سے نہیں ہٹا سکتے. اگین جو میں اکثر کہتا ہوں یہ سارے کا سارا جو بہت بڑا جو چیلنج ہے نا وہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی. ان کے سامنے ایک بہت ہی یونیک کیس آ گیا ہے, بہت ہی انپریسیڈنٹڈ کیس ہے. اس میں آپ کے ملک کی ساری پولیٹیکل پارٹیز انوالو ہیں. میں نے پہلے بھی ایک پروگرام میں کہا تھا ہمارا جو فیوچر کا جو پولیٹیکل ڈسکورس ہے وہ اس کیس پہ اس کیس کا جو رزلٹ آئے گا, جو بھی اس کا نتیجہ آئے گا, جس کی سائڈ بھی جائے گا, لیکن اس سے وہ ڈٹرمن ہو جائے گا کہ کون غلط ہے اور کون صحیح ہے. پہلے تو انٹرنیشنل کنسورشیم فار انویسٹیگیٹو جرنلسٹ کی جانب سے آیا, چلیے وہ بول دیا کہ ٹھیک ہے جی یہ تو ایک کنسورشیم ہے. BBC کی جانب سے آ گیا ایک ایسے ملک کے میڈیا کی جانب سے, براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کی جانب سے, جس ملک کے اندر یہ کمپنیز ہیں, جس ملک کے اندر وہ فلیٹس ہیں جن کی بات ہو رہی ہے. تو یعنی ٹرسٹ کرنا ایک ان نون سا ٹرسٹ آٹومیٹکلی بلڈ ہو جاتا ہے اس سٹوری کے اوپر. لیکن آپ کی بات درست ہے اور اس سٹوری سے یہی ایک ٹرسٹ ہی بلڈ ہو رہا ہے. لیکن جو انفارمیشنز اور جو ڈاکومنٹس BBC اردو نے جو ریویل کیے ہیں, جو سامنے آئے ہیں,
وہ ڈاکومنٹس پہلے بھی منظر عام پر آ چکے ہیں، تحریک انصاف کے پاس بھی موجود ہیں اور مسلم لیگ نون شریف خاندان کو بھی پتا ہے کہ یہ ڈاکومنٹس مارکیٹ میں موجود ہیں۔ یہاں پہ کوسچن کیا ہے؟ کوسچن یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان تمام فیکٹس کے باوجود جو گورنمنٹ اتنی کانفیڈنٹ ہے کہ نہیں 2006 سے پہلے ہماری ملکیت نہیں ہے، وہ جو ہم نے کچھ روز پہلے بھی بات کی تھی، اور حکومت اور شریف خاندان کے لوگ اس حوالے سے انہوں نے کچھ اپنے انتظامات کیے ہوئے ہیں۔ آلدو اس سٹوری کے آنے سے حکومت کے لیے کچھ چند دنوں کے لیے مشکلات بڑھیں گی، عمران خان صاحب آج پریس کانفرنس کریں گے، دوبارہ کچھ حکومت کو کچھ باتوں کی وضاحت دینا پڑے گی، کیس دوبارہ لوگوں کے لیے ریفریش ہوا ہے، لیکن اگین وہی بات جو حکومت نے اسٹریٹجی بنائی ہوئی ہے، جب کیس آگے بڑھ رہا ہے، جو ہم نے پہلے بات کی تھی، اگین قطریز آپ کو اس ملکیت کے حوالے سے آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنے آئیں گے، اس بند گلی سے نکالنے میں کامیاب ہو پائیں گے، چونکہ خان صاحب بھی اب تو اشارہ کر رہے ہیں، انہیں بھی کہیں سے انفارمیشن ملی ہے کہ کچھ مل سکتے ہیں۔ تو ملکیت کے حوالے سے دیکھیے ایف آئی آر ریڈی تحقیقات کر چکی ہے کہ 99 کے اندر جب رحمان ملک صاحب نے کوئی تحقیقات کی تھی، اس کے اندر بھی یہ دستاویزات موجود ہیں، لیکن حکومت کانفیڈنٹ ہے کہ انہیں پتہ ہے کہ کچھ لیگل دستاویزات قطریز کے پاس موجود ہیں، اور جب اپروپریٹ ٹائم آئے گا اور وہ پیش کریں گے، اس صورتحال سے اپنے آپ کو نکالنے میں وہ کامیاب ہو جائیں گے۔ لگتا ہے صحیح ہے، شاید یہی مسئلہ ہے کہ حکومت اپنے پتے چھپائے بیٹھی ہے اور عمران خان صاحب اپنے پتے سامنے شو کر دیتے ہیں۔ جہاں عمران خان صاحب کی پریس کانفرنس ہے، وہاں حکومت کی بھی پریس کانفرنس ہوگی۔ آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں اس پہ یہ دیکھو، یہ سیاست سے زیادہ نا اخلاقیات کا کیس ہے۔ اخلاقیات کا اس لیے کیس ہے کہ آپ کے بچوں کے اکاؤنٹ میں بلینز آف روپیز ثابت ہو گئے ہیں۔ اب آپ نے لوگوں کو یہ بتانا ہے، آپ کو ان کو جسٹیفائی کرنا ہے کہ یہ حلال طریقے سے جائز کمائی وہاں پہ گئی ہے۔ کدھر کی اخلاقیات؟ کون سی اخلاقیات؟ اخلاقیات سے گرا ہوا ایک اور کام پاکستان میں ہو رہا ہے، جس اخلاقیات کی خبر صاحب آپ بات کر رہے ہیں، جو حکمرانوں کی اخلاقیات کی بات کر رہے ہیں، تو قوم میں بھی ایک مسئلہ ہے، ایک ایسا ناسور جو کہ پھیلتا جا رہا ہے، اور یہ ہے عزت کے نام پر قتل کرنا، آنر کلنگ۔ اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ قتل کرنے میں کون سی عزت ہے کہ اس کی شرح بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ پاکستان میں خواتین کے حوالے سے ظلم بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ پچھلے دنوں وین کے اندر ایک بچی کو جلانے کا واقعہ پیش آیا تھا۔ اس کے علاوہ کئی واقعات ایسے پیش آتے ہیں جہاں اپنی ہی خاتون کو مار دیتے ہیں، اور مجھے سمجھ نہیں آتی ان کو رات کو نیند کیسے آتی ہوگی۔ کون سی عزت؟ کہاں کی عزت؟ قتل کرنے میں کون سی عزت ہے؟ کدھر ہے قانون؟ یہ جو لیٹسٹ رپورٹ آئی کہ پچھلے 12 سال کے اندر 15,000 خواتین کا آنر کلنگ کے نام پہ جو ان کو مار دیا گیا ہے، یہ تو ہمارے وہ جو ہے نا کہ ہمارے چہرے پہ یہ سٹگما ہے، ایک بہت بڑا داغ ہے، جس کو پتہ نہیں کتنی نسلیں اور ہماری اس کوشش میں وہ وقت ضائع کریں گی اس کو مٹانے کے لیے۔ لیکن وہ سوال جو سب سے اکثر جو سوال چھوڑے جاتے ہیں کہ آپ کی نیشنل اسمبلی ہے، آپ کا سینٹ ہے، آپ کی پروونشل اسمبلیز ہیں، آپ کو پتہ پنجاب کے اندر بل آیا، اس کی امپلیمنٹیشن جو ہے اس کو روک دیا گیا کسی لیول پہ، کیونکہ آپ کی جو پولیٹیکل انٹرسٹ جو آپ کی اتحادیاں وہ اس کے خلاف ہیں۔ سینٹرل لیول پہ میں پچھلے 12-15 سال سے نیشنل اسمبلی کور کر رہا ہوں، بلز آتے ہیں، آنر کلم پہ بل آئے گا، پرائیویٹ سیکٹر وہ پرائیویٹ ممبرز بل جو ہے وہاں پہ ڈالیں گے، گورنمنٹ کا کوئی دھیان نہیں ہوگا، لیجسلیشن جو ہونی چاہیے وہ نہیں ہو پا رہی۔ اس کی وجہ یہی ہو جاتی ہے کہ جنرل مشرف آئے تو ان کو JUIF کی سپورٹ چاہیے تھی، کیونکہ وہ لیڈر آف دا اپوزیشن تھے، وہ بھی انہوں نے شروع میں کہا کہ سارے قوانین بنائے جائیں گے، لیکن جنرل مشرف جو ایک لبرل ہونے کا بڑا وہ دعویٰ کرتے تھے، اور ان کے پاس اتھارٹی تھی پوری پریزیڈنشل آرڈر کے ذریعے سب کچھ تھا، اور سپریم کورٹ نے ان کو یہ بھی الاؤ کر دیا تھا کہ آپ قوانین میں تبدیلی لا سکتے ہیں، لیکن انہوں نے بھی اپنے اقتدار کو دمام بخشنا تھا، اور اس کے لیے آپ کو وہ پولیٹیکل جو پیگمیز ہیں وہ آپ کو چاہیے تھے، آپ نے ساتھ بٹھانا تھے لوگوں کو، آپ نے PMLQ بنا لی، آپ نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو لیڈر اپوزیشن بنا لیا، اور آپ کو پتہ ہے ڈیرہ اسماعیل خان میں بڑی لمبی چوڑی زمینیں بھی الاٹ ہوئی تھی وہ گیو اینڈ ٹیک کے چکر میں، تو وہ آپ کے ساتھ ہوگی۔ اب زرداری صاحب آئے، بینظیر بھٹو صاحبہ، وہ بھی اکثر اس کاز کو لے کے آگے چلتی تھی۔ زرداری صاحب نے 2008 سے 2013 تک اپنی گورنمنٹ تو چلائی، سب کو ساتھ رکھا، لیکن جو ضروری قوانین میں تبدیلیاں چاہیے تھی وہ نہیں لی۔ 18ویں ترمیم کے اندر آپ نے اپنے لیے صوبوں میں پاور تو لے لی، اچھی بات ہے، پروونشل اٹانومی ہونی چاہیے، لیکن یہ جو ضروری قوانین تھے اس پہ کچھ نہیں ہو سکا۔ ابھی ایز آف ٹوڈے بھی دیکھیں بل وہاں پہ پینڈنگ ہے، کسی کے وہ جو نہیں رہی تھی، کہیں گے مجھے سمجھ نہیں آتی، یا ایک عام آدمی کو سمجھ نہیں آتی، شاید آپ کو اور خاور صاحب کو بھی نہ آتی ہو، کہ کیا صرف عزت مرد کی ہوتی ہے، خاتون کی کوئی عزت نہیں ہوتی؟ کیا خواتین بھی اسی طریقے سے اٹھ کر مردوں کو قتل کرنا شروع کر دیں عزت کے نام پر، کہ تم نے باہر جا کے، ہم کئی مرد حضرات دیکھتے ہیں جو بے وفائی کرتے ہیں، تم نے یہ کام کیا میں تمہیں قتل کر دیتی ہوں، اسی طریقے سے زندہ جلا دیا جائے جس طریقے سے خواتین کو جلایا جاتا ہے۔ اگر یہ ٹرینڈ آ گیا تو پھر مرد کدھر جائیں گے؟ نکا دیکھیے، مرد و عزت کی مرد اور خواتین کی عزت تو برابر ہے، اسپیشلی جس مذہب سے ہمارا تعلق ہے، ہمارا تو یہ بلیو بھی ہونا چاہیے اور ہے بھی صحیح، لیکن بدقسمتی سے
आप ये कह सकते हैं कि एक जहालत और स्पेशली जो एक मेल डोमिनेंट सोसाइटी है उसकी वजह है जो हम ये गैरत के नाम के ऊपर कत्ल की बात करते हैं और इतने बड़े फिगर सामने हैं जो अभी घुमन साहब ने शेयर किए हैं। लेकिन बदकिस्मती से माजरा ये है कि किसी भी मुआशरे के अंदर जब कोई भी बुराई हो उसको ख़त्म करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए, लोगों की उस हैबिट्स को रोकने के लिए अल्टीमेटली आपको कानून साजी करनी पड़ती है, उस पर अमल दरामद करना पड़ता है, तो फिर वो रेशो कहीं ना कहीं कंट्रोल होती है। इतने सालों की ये सिलसिला जारी है। आपको पता है कि एक बहुत बड़ा ये एक पाकिस्तान के अंदर रोज इस तरह के वाक़यात रिपोर्ट होते हैं। गुज़श्ता साल भी कंदील बलोच के मुल्तान में ये वाक़या पेश आया, कानून साजी की बात, उसके बाद फिर एक्टिव हुआ और बहुत से वाक़यात है जनूबी पंजाब के अंदर। अब जो जाके कानून पास हुआ, गुज़श्ता साल पास हुआ, उससे पहले वजह क्या थी? जब आप कोई इस तरह की ऑनर किलिंग करता था उसको एक मर्डर केस कंसीडर किया जाता था, जमानत हो जाती थी, सुलहनामा हो जाता था और खत्म हो जाता था। लेकिन अब जो इतने सालों की शोर शराबे के बाद या इन सियासतदानों को, पार्लियामेंटेरियंस को सेंसिटाइज करने वाला जो नया कानून बना है उसके अंदर ये शेख जरूर अब शामिल की गई है कि अगर कोई ये ऑनर किलिंग करता है तो उसको अगर माफ भी कर देते हैं, उसका मुतासरीन माफ भी कर देते हैं, उसके बावजूद उसको कम से कम 12.5 साल कैद काटना होगी। इसके ऊपर अमल दरामद होगा तो किस हद तक इस शरह में कमी जरूर आएगी। बिल्कुल दूसरे टॉपिक की तरफ जाने, क्विक कर दे। अभी देखें कानून साजी की हालत ये है कि तैयबा तशद्दुद केस, उसके बाद पता चला है कि इस्लामाबाद के अंदर चाइल्ड प्रोटेक्शन का कोई लॉ ही कोई नहीं है। मतलब ये तो हालत है हमारी कानून साजी की। यहाँ तो कानून नहीं है, जहाँ कवानीन है उधर क्या हो रहा है। लेकिन इतना जरूर होना चाहिए कि सेफ्टी एंड सिक्योरिटी हर शख्स का, एक वनी का सिस्टम, कारोकारी का सिस्टम, जिरगा सिस्टम के अंदर खवातीन छोटी छोटी बच्चियों को मोरद इल्जाम ठहरा देना जिनका कोई कसूर भी नहीं है, घर पे बैठी हैं, उनको मालूम भी नहीं है, तो ये ट्रेंड खत्म करना चाहिए। इज्जत इसमें है कि अपने घर की खवातीन को या बाहर की खवातीन को इज्जत दी जाए। लेकिन तामीर नौ की जरूरत होगी, मेंटल जो एबिलिटीज हैं उनको बढ़ाने की जरूरत होगी। तामीर नौ की बात करें तो फाटा की तामीर नौ के बारे में बात हो रहा है। फाटा टेररिज्म से बुरे तरीके से अफेक्टेड था, बड़ी वहाँ केओस मचा हुआ था, वहाँ बड़े बुरे हालात थे। लेकिन अब तामीर नौ की बात की जा रही है। समाजी और माशी तरक्की बहुत अहमियत की हामिल है। अब स्पेशली फाटा के अंदर शिकायतें भी आ रही हैं, FRC को ख़त्म करें, हमें जम किया जाए KPK में। ये पैकेज कितना इंपॉर्टेंट होगा भट्टी साहब? ये बहुत अहमियत का हामिल है ये पैकेज, यानी का दहशतगर्दी से बदतरीन मुतासिर हुआ हमने देखा कि फाटा। लेकिन अब वफाकी हुकूमत की जानिब से एक प्लान तैयार किया गया है जिसकी दस्तावेज बाकाबा प्रोग्राम को मसूल हुई है। ये 10 साला फाटा की तामीर नौ समाजी और मौशी तरक्की का प्लान है। ये एक हाई पावर्ड कमेटी थी जिसने बड़ी डिस्कशंस की, कंसल्टेशंस की और उसके बाद ये प्लान तैयार किया गया। और प्लान ये बहुत अच्छा है। 900 अरब रुपए आइंदा 10 साल के लिए मुख्तस करने की तजवीज़ तैयार की गई। घुमन साहब 90 अरब रुपए सालाना और उसके साथ साथ 25 अरब रुपए पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम से वफाकी हुकूमत भी देगी। अब यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट बात यह है कि अब क्या करने जा रही है वफाकी हुकूमत फाटा के अंदर। वफाकी हुकूमत ने सूबों से ये दरख्वास्त की है कि फाटा वो इलाका है जहाँ जो गुज़श्ता कई सालों से शिद्दत पसंदी और दहशतगर्दी का मरकज रहा, जिसके असरात दहशतगर्दी से वहां से जन्म लेने वाली लहर ने पूरे मुल्क को अपनी लपेट में लिया। वहां पर दहशतगर्दों को तो खात्मा कर दिया गया है, लेकिन उसकी तामीर नौ वहां समाजी और मुआशी तरक्की बहुत जरूरी है, वरना दोबारा वही हालात वापस लौट सकते हैं। प्लान ये है कि यहाँ पर ना सिर्फ रिकंस्ट्रक्शन की जाएगी बल्कि स्कूल, कॉलेजेस, हेल्थ फैसिलिटीज, उसके साथ साथ इरिगेशन का निज़ाम यहाँ पर तामीर किया जाएगा। उसके साथ साथ मिनरल डेवलपमेंट वहाँ पर बहुत ज़्यादा है, उसको एक्सप्लोर किया जाएगा। हॉस्पिटल्स तामीर किए जाएंगे और इसके साथ साथ वहाँ पर लोकल बॉडीज़ को एम्पावर किया जाएगा। और जितने फंड्स ये जो अगर सूबों को कहा गया है कि अपने काबिल तकसीम महासिल से जो NFC के तहत उनको मिलते हैं उसमें से वो अपना शेयर दें वफाकी हुकूमत के साथ। वफाकी हुकूमत भी 25 अरब रुपए देगी, तो ये सालाना तकरीबन 100 से 120 से 25 अरब बनेंगे जो कि फाटा की तमीर नौ और समाजी और मौशी तरक्की पर खर्च करने का प्लान तैयार किया गया है। और इसके साथ इमीडिएटली ये भी प्लान किया गया है कि फाटा के अंदर लोगों को सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस देने के लिए, लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए कि वो डिलीवर करें, अपने आप को एक जिम्मेदार शहरी साबित करें, उसके लिए ये उन्होंने एक प्लान किया है कि खैबर पख्तूनख्वा के जितने सरकारी मुलाजमीन है जब वहां पर जो सैलरीज की जो रेशो है जितनी वहां सैलरीज होगी, लेकिन फाटा के अंदर जब ये तमाम इदारे खड़े किए जाएंगे, पब्लिक सेक्टर के इदारे होंगे, उन इदारों के उनके मुलाजमीन को 30% ज्यादा तनख्वाह दी जाएगी खैबर पख्तूनख्वा के मुकाबले में। लेकिन उसके साथ साथ इस दस्तावेज में यह भी इंकशाफ किया गया है कि फाटा की सूरत हाल ऐसी है, यहाँ पर कोई प्राइवेट इन्वेस्टमेंट नहीं आ सकती। जो कुछ करना है वो वफाकी हुकूमत और सूबों को करना होगा, लेकिन जो इस वक्त हुकूमत का जो प्लान है सूबे उसके ऊपर बड़ी रिजर्वेशन शो कर रहे हैं, चूंकि पंजाब और सिंध को अपने हिस्से का खसूसी तौर के ऊपर एक
काबिल तकसीम हासिल से अच्छे खासे पैसे सरेंडर करना पड़ेंगे। वजारत खजाना कहती है कि हम इससे 21 अरब 25 अरब से ज्यादा सालाना नहीं दे सकते। सूबों को ये पैसा शामिल करना होगा ताकि फाटा के अंदर बेहतरी लाई जा सके और वो लोग जो पहले मुख्तलिफ वजूहात की वजह से दहशतगर्दी की तरफ डाइवर्ट हो जाते थे, अब उनको एक रिस्पेक्टेबल सिटीजन के तौर के ऊपर एक मुआशरे में आगे बढ़ने का उनको मौका मिलना चाहिए और वहां पर तामीर और तरक्की हो। तामीर और तरक्की इंपॉर्टेंट है, मेंटल स्टेबिलिटी इंपॉर्टेंट है, साइकोलॉजिकल वॉरफेयर मतलब फिजिकल वॉरफेयर के साथ साथ साइकोलॉजिकल वॉरफेयर इंपॉर्टेंट है, लेकिन बॉर्डर मैनेजमेंट भी तो जरूरी है। अफगानिस्तान से लोगों का आना, यहाँ से अफगानिस्तान जाना, अगर हम यहाँ कोई अच्छे काम कर रहे हैं तो ये मेक श्योर करना कि वहां से सबोटाज एक्टिविटीज ना हो, ये कितना इंपॉर्टेंट है। बॉर्डर मैनेजमेंट तो बहुत सीरियस इशू है और हमेशा से रहा है और इस पर गवर्नमेंट कोशिश कर रही है, आर्मी भी कोशिश कर रही है कि उसके हालात बेहतर हों। लेकिन जो सुहेल की स्टोरी है ना, उस हवाले से ये सिर्फ प्रोविंसेस के तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है, उसके ऊपर प्रोविंसेस ने इनकार कर दिया है। वो लेटेस्ट डेवलपमेंट ये है, वो मैं रात ही को पता चला है कि उस पर सिंध ने तो इनकार कर दिया है कि ये आपने फाटा की डेवलपमेंट करनी है तो फेडरल गवर्नमेंट खुद नए रिसोर्सेज जनरेट करे, आप अपनी जेब से पैसे निकालें, हम पैसे इसमें नहीं देंगे। ये बहुत डिजास्टर्स होगा अगर ये सुबह इसमें शामिल नहीं होते, आपको फिर फाटा डेवलप हो ही नहीं सकता। मैं आपको जो है ना कि इंतहाई मोतबर ज़राए से ये खबर बता रहा हूँ कि सिंध ने इनकार कर दिया है। पंजाब से भी इसी तरह के मिले जुले रुझान आ रहे हैं, बस केपी से भी। अब इशू क्या हो रहा है? इशू ये हो रहा है कि गवर्नमेंट चाह रही है डेवलपमेंट करना, लेकिन उनके पास पैसे नहीं है। पैसे कहाँ से लाने हैं? पैसे आप कह रहे हैं कि सूबे उस पर पैसे पंप इन करें। इस पर और चीज़ मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको देता चलूँ। अनिका, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी पिछले 10 साल मैंने कवर किया है। वहां पे जब भी फाटा के रिलेटेड ऑडिट पैराज आते हैं तो बंदा सर पकड़ के रह जाता है। बिलियंस ऑफ रुपीस हर साल डेवलपमेंट के नाम पे वहां पे जाते हैं, लेकिन जब ऑडिट पैराज आते हैं कि ऑन ग्राउंड कोई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट नहीं है, कोई वाटर की पानी की कोई स्कीम नहीं है। कोई मुश्ताक रईसानी साहब जैसा होगा कोई नहीं, वहां पे एक मुश्ताक रईसानी नहीं है, वहां पे दर्जनों मुश्ताक। हर ट्राइबल एजेंसी के अंदर जो पॉलिटिकल एजेंट है वहां पर उसको माई बाप समझा जाता है। वहां पे तो उसको कहते हैं उससे बड़ा बादशाह कोई होता ही नहीं है। और बिलियंस ऑफ इकोनॉमी, कल 2 दिन पहले आपने शेयर किया था ना, बलोचिस्तान में आपके लॉज है वहां पे कि वहां पे किस तरह एक इनफॉर्मल इकोनॉमी है। यहाँ पे तो हर चीज ही मादर पिदर आजाद है। तो उम्मीद तो करनी चाहिए कि हमें, और मेरे ख्याल में क्योंकि फाटा के लोगों ने इस मुल्क के लिए बड़ी कुर्बानियां दी हैं और डिसीजन हो जाता है कि जी फ्रंट लाइन स्टेट है, जनरल मुशर्रफ साहब मान जाते हैं कि ठीक है हम आपके लिए लड़ाई लड़ेंगे अमेरिका के लिए। उसके बाद भुगता किसने? ट्राइबल अवाम ने भुगता। पिछले 15-16 साल से भुगत रहे हैं। ये हमारी और सबकी जिम्मेदारी है और इसको ये शेयर करना पड़ेगा। ये एक पॉजिटिव नोट है कि ये प्रोग्राम इंट्रोड्यूस कराया गया। अब जिस तरह खावर साहब कह रहे हैं सिंध ने मना कर दिया, पंजाब में भी डेफिनेटली वही रद्द अमल होगा, सिंध नहीं करेगा तो पंजाब क्यों करेगा। अब इसका सोल्यूशन क्या होगा? ये कहीं ना कहीं से पैसे जनरेट करने होंगे ताकि उनको सेटिस्फाई किया जा सके कि जो कुर्बानियां आपने दी हैं हम उनको भूलें नहीं, ना हम उनको भूलने देंगे। क्या किया जाएगा? अनिका, देखिए, सिंध को इस बात को मद्देनजर रखना चाहिए। अगर सिंध इसमें शेयर नहीं करता, सिंध इससे ज्यादा पर नुकसान करेगा। फाटा इस वक्त भी देखें, पख्तूनों की या फाटा के मेजोरिटी लोग रोजगार के असूल के लिए कहां पर मौजूद हैं? कराची में। लॉ एंड ऑर्डर काफी क्रिएट हुआ, वहां पे कुछ ऐसे एलिमेंट भी इन्वॉल्व हुए। आपको फाटा को स्टेबल करने के लिए सूबों को एक दफा अपना हिस्सा उसके अंदर सरेंडर करना पड़ेगा। बसूरत दीगर वही होगा कि आप आलमी इदारों के पास जाएं, कर्ज लें, डॉलर्स लेके आए, फिर आपको फाटा के नाम के ऊपर तो वैसे इजी नहीं है कोई दे, चूंकि वहां से रिटर्न का कोई नहीं है, इन्वेस्टमेंट तो नहीं है ना। ये आपको मुल्क की समाजी और मुआशी तरक्की को इंटैक्ट करने के लिए फाटा को आपको इंपावर करना जरूर इंपावर करना होगा। अगर कोई बाहर से लोन मिल भी गया तो वो हाई इंटरेस्ट लेवल पर होगा क्योंकि रिस्क फैक्टर बहुत ज्यादा होगा। ठीक है, चलिए अब फाटा की बात करते हैं। वो एफआरसी खत्म करने की बात, फाटा से आवाजें उठ रही हैं कि हमें केपीके में जम किया जाए, मसले खत्म होंगे, लोगों का आना जाना इंक्रीज होगा, सूबाइयत मिलेगी तो डेफिनेटली चीजें आगे बढ़ेंगी, एक यूनिटी आएगी। लेकिन JUIF जो है वो अगेंस्ट हो जाती है। मौलाना फजलुर रहमान साहब को लगता है कि वो पख्तून वैसे तो करते हैं, यहाँ क्या हुआ? वो तो सियासत खेल रहे हैं, इसके अलावा और कोई है ही कोई नहीं। अब ये स्टोरी ये है कि वो सरताज अजीज साहब ने को 80 सफ़ात पे मुश्तमिल फाटा रिफॉर्म्स कमेटी की एक रिपोर्ट नेशनल असम्बली में सबमिट करवाई। उसके बाद गवर्नमेंट ने एक स्पेशल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसको रिलीज किया कि ये सारी पॉलिटिकल पार्टीज का कंसेंसस है। जो ही वो रिपोर्ट रिलीज हुई उसके बाद जो है फजलुर रहमान साहब ने उसको क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया कि जी हमें तो ऑन बोर्ड लिया ही नहीं गया। और साथ में उन्होंने मिला लिया हुआ है अचकज़ई साहब को, वो भी कह रहे हैं कि हम भी इसकी मुखालफत करते हैं। अब वो जो आर्गूमेंट ये दे रहे हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों को वहां से डिस्प्लेस किया गया हुआ है, उनको अफगानिस्तान से वापस लाएं, उनको ये नई जो सेंसस है उसमें डालें और उसके बाद फिर हम देखेंगे इसको सपोर्ट करना। अफगानिस्तान के पख्तून का ख्याल है, अपने भाइयों का तो ये जो फाटा रिफॉर्म्स कमेटी है वो तो सियासत की नजर हो रही है और होने जा रही है। और मुझे नहीं लग रहा कि आने वाले दिनों के अंदर इस पर कोई डेवलपमेंट हो जाएगी, कोई पॉजिटिव डेवलपमेंट होगी। अनटिल अनलेस
जो प्राइम मिनिस्टर साहब जो मौलाना फजल रहमान साहब को बुलाएं प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में, उनसे कोई बातचीत करें, जो कैबिनेट एक्सपेंशन आने वाले दिनों में कुछ हो रही है उसमें कुछ चांदे देखें वो बुलाएंगे, फिर लेन देन की बात होगी, कोई भाई के लिए कोई चीज ले जाएगी, कोई अपने लिए चले कुछ हो, इनको भी थोड़ा बहुत दे के तो असल अवाम फाटा की तरक्की में JUI को कुछ रोल दे दें, मौलाना साहब के नॉमिनेट किए हुए कुछ ग्रुप्स को वहाँ पे इस तमीर और तरक्की में किरदार देंगे, तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। तरक्की करनी है हम लोगों ने, हमने हेरा फेरी, अच्छा देखिए हेरा फेरी नहीं होगी, वो लोग भी काम लेंगे, अच्छा आप गवर्नमेंट डिलीवर करेंगे और ये उन्हें भी कुछ बिजनेस मिलेगा, उनके लोगों को और काम हो जाएगा। ये जो रिपोर्ट है ना फाटा रिफॉर्म्स की रिपोर्ट, अब ये बिल्कुल तैयार है, इसको कैबिनेट के पास जाना है, कैबिनेट से वहां से इसकी अप्रूवल होने के बाद इसमें इंप्लीमेंटेशन पे जाना है। उसमें बेसिक उसका एम्फसिस ये है कि स्टेजेस में फाटा को इमर्ज कर दिया जाएगा KP में, और ये सारी पॉलिटिकल पार्टीज का, मैंने खुद वो नेशनल असेंबली का सेशन देखा जिसमें ये रिपोर्ट डिटेल में डिस्कशन हुई, सबने कहा, लेकिन वही ना दरमियान में जो थोड़े बहुत वो पॉलिटिकल इंटरेस्ट वाले लोग हैं वो आवाजें निकाल रहे हैं, और उसमें वही होगा कि एट द एंड ऑफ डे कुछ लेन देन होगा, कुछ गवर्नमेंट ने सीरियस ना लिया तो बड़े इसके बड़े ये सैलाब की बात बहुत बिल्कुल 200% ठीक है कि अगर फाटा के अंदर आपने स्टेबलाइजेशन नहीं लानी, फाटा को आपने पीसफुल नहीं किया, तो उसका फिर इम्पैक्ट जो है ना, जिसको ट्रिकल डाउन इफेक्ट करते हैं, वो कराची तक भी जाएगा, लाहौर तक भी जाएगा, इस्लामाबाद तक तो ऑलरेडी आ ही रहा है, हर जगह। चलिए, जहां बुरी खबरें हम लोग आपको देते रहते हैं, वहां अरफा करीम जैसी बेटी भी पाकिस्तान में पैदा होती है। खवातीन के जहां ऑनर किलिंग की बात की जाती है, वहीं यहाँ ऐसी खवातीन पैदा होती हैं जो कि पाकिस्तान का सर फख्र से बुलंद कर दी जाती है, और पूरी दुनिया ये कहती है कि पाकिस्तान का एक और रुख भी है। अरफा करीम हमें नहीं, 5वीं डेथ एनिवर्सरी उनकी आज है, हम उनको सलाम पेश करते हैं, उनकी फैमिली को सलाम पेश करते हैं कि उन्होंने एक ऐसी जीनियस बच्ची को जन्म दिया, पाकिस्तान को इस एजाज से बख्शा, और कैंसर में जो है वो अपनी जो जान है वो उन्होंने कैंसर के हाथों गवाई। हमने नूरी अस्पताल के बारे में भी बात की, कैंसर अस्पतालों के बारे में बात की, तो ज़रूरी है कि यहाँ इस हवाले से कुछ किया जाए। क्विक कमेंट, एक कमेंट लूंगी सुहेल साहब। देखिए, नो डाउट कि अरफा जो पाकिस्तान के लिए एक बहुत काबिल फ़ख्र बच्ची थी, उसने बड़ा कंट्रीब्यूट किया, स्पेशली IT के अंदर जो उसने काम किया, जो उसने एग्जाम्पल सेट करके दी। हमें चाहिए कि उस लाइन को अडॉप्ट करना चाहिए। हमारे बच्चों में जो टैलेंट है, हम अपने इदारों के अंदर स्कूल लेवल के ऊपर ऐसे फैसिलिटीज प्रोवाइड करें कि आरफा जैसी और बच्चियां भी इस सलाहियत के साथ आगे बढ़े और मुल्क को कौम की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकें। आरफा जो थी वो इंस्पिरेशन थी इस मुल्क की बेटियों के लिए, इस मुल्क की खवातीन के लिए, जो अभी हमने स्टोरी की है ना, जो कि सप्रेस्ड हैं, जिन पे जुल्म होते हैं, उनको लिए एक मिसाल थी कि इस मुल्क की बच्चियां, खवातीन, अगर उनमें टैलेंट है तो वो पूरी दुनिया को फतह कर सकती हैं। और अरफा का जो टैलेंट है पूरी दुनिया में रिकॉग्नाइज हुआ, उसको बिल गेट्स ने बुलाया, पूरे मतलब पूरी दुनिया से मुलाकात हुई, बिल गेट्स वाज वेरी इम्प्रेस्ड, बड़ा इम्प्रेस हुआ। तो ये मेरे ख्याल में एक इंस्पिरेशन है, उनको जिंदा हमें रखना चाहिए और हमेशा उनका जिक्र करते रहना चाहिए। ठीक है, चलिए, यही एग्जाम्पल है और यही चीज बताती है कि अगर आप अपने मुल्क की आधी से ज्यादा आबादी को दबाएंगे तो फिर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ रद्द अमल आएगा और वो नेगेटिव हो सकता है। इसलिए बेहतर ये है कि उस आधी से ज्यादा आबादी को इनकरेज किया जाए, सपोर्ट किया जाए, उनके लिए एक सपोर्ट सिस्टम बनाया जाए ताकि अरफा करीम जैसी बेटियां यहाँ पैदा होती रहें और मुल्क का नाम रोशन करती रहें। और आने वाली नस्लों के लिए भी डेफिनेटली कहते हैं कि एक खातून को अगर पढ़ा दिया और ट्रेन कर दिया तो आने वाली नस्ल को बेहतर कर दिया, और एक मर्द को किया तो फिर एक मर्द को ही किया। हमारे आज के शो से इतना, हमें फीडबैक जरूर दीजिएगा। बाखबर सुबह के नाम से फेसबुक, ट्विटर दोनों पर मौजूद है। अपना बहुत ख्याल रखिए। पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के लिए दुआ गो रहिएगा। हैव अ नाइस वीकेंड। अल्लाह हाफिज़।